गर्मी की शदीद लहर ने मुल्क को अपनी लपेट में ले लिया है। हम खबर आपको दे रहे हैं, गर्मी की शदीद लहर ने पाकिस्तान के बेशतर इलाकों को अपनी लपेट में ले लिया है। लाहौर में गर्मी की शदीद लहर बरकरार है। दर्जा हरारत 43 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। आपको बताएं कि महकमा मौसमियात का कहना है कि लाहौर शहर का कम से कम दर्जा हरारत 28 जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 43 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। गर्म हवाएं चल रही हैं, हीट वेव का ख़दशा है। आपको बताएं कि महकमा मौसमियात कहता है कि आज से 27 मई तक पंजाब में हीट वेव का ख़दशा है। आपको बताएं कि महकमा मौसमियात का कहना है कि रवां दिनों में दर्जा हरारत 46 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का भी इम्कान है। अहम खबर आपको दे रहे हैं, लाहौर में शदीद गर्मी की लहर है और इस शदीद गर्मी की लहर ने न सिर्फ लाहौर को बल्कि मुल्क के बेशतर इलाकों को भी अपनी लपेट में ले रखा है। लोग इंतहाई परेशान हैं और आपको बताएं कि इस वक्त जो है दर्जा हरारत जो है सूबाई दारुल-हुकूमत लाहौर में 43 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। हीट वेव का खदशा जाहिर किया गया है। इस हवाले से मज़ीद अपडेट्स लेते हैं। लाहौर से नुमाइंदा कैपिटल टीवी मियाँ आमिर जमील हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। जी मियाँ साहब, आपकी रोज़ाना बात होती है महकमा मौसमियात वालों के साथ, कोई अच्छी खबर नहीं दे रहे हैं क्या वो? जी बिल्कुल, इजाज़त देखा जाए तो जैसा कि आपको पता है कि पीडीएमए की जानिब से एक अलर्ट जारी किया गया था जिसमें 21 मई से 31 मई तक जो है शदीद हीट वेव का पूरे पंजाब में बताया गया था। तो इस वक्त देखा जाए तो लाहौर भी इस वक्त शदीद हीट वेव की लपेट में है। इस वक्त मेरी महकमा मौसमियात से जब आज इस हवाले से बात हुई तो उनका ये कहना था कि तकरीबन रवां हफ्ते जो है इस वक्त गर्मी की शिद्दत में है जो मजीद इजाफा देखने में आएगा। जैसा कि आज महकमा मौसमियात के मुताबिक लाहौर की जो है वो दर्जा हरारत जो है वो 43 डिग्री सेंटीग्रेड जाने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। जबकि देखा जाए तो लाहौर में इस वक्त इजाज शदीद गर्मी की लहर बरकरार है जिसकी वजह से देखा जाए तो शहरियों को काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात देखने में आ रही है। तो इस वक्त देखा जाए तो जैसा कि जैसे वक्त गुजरता जाता है, टाइम गुजरता जाता है, उसके साथ साथ लाहौर की सड़कों पर भी वीरानी दिखाई दे रही है क्योंकि ट्रैफिक ना होने के बराबर होती है। लेकिन दूसरी जानब इजाज महकमा मौसमियात का ये भी कहना है कि लाहौर में जो दर्जा रात आज जो सुबह रिकॉर्ड किया था वो कम से कम जो है वो 28 डिग्री सेंटीग्रेड था, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा जो 47 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। लेकिन दूसरी जानब अगर हम इजाज बात करें तो हवा में नमी का तनासब जो 54% रिकॉर्ड किया गया है, जबकि हवा की रफ्तार 5 किलोमीटर फी घंटा रिकॉर्ड की गई। तो इसी तरीके से जो महकमा मौसमियात के चीफ मेट्रोलॉजिस्ट उनका ये कहना है कि इस वक्त जो देखा जाए तो इस वक्त तकरीबन 32 से 34 डिग्री सेंटीग्रेड इस वक्त मौजूदा जो दर्जा हरारत उनकी जानब से बताया गया था। जबकि ये 27 मई तक जो है हीट वेव का जो खदशा वो है वो बरकरार रहेगा। जबकि रवां दिनों में जो है इस हफ्ते की बात अगर की जाए तो महकमा मौसमियात का ये भी कहना था कि 46 डिग्री सेंटीग्रेड से भी तजावज़ कर सकता है लाहौर का दर्जा हरारत। तो इस तरह देखा जाए तो इस वक्त जनूबी पंजाब और उसके अलावा लाहौर समेत हीट का जो है इस वक्त हीट वेव्स का जो है वो खदशा बरकरार है। और बाकायदा से इजाज इस हवाले से खुसूसी तौर पर जो है एक मरासला भी जारी किया गया था पीडीएमए की जानिब से जिस पर जो है तमाम तिब्बी अमला को अलर्ट किया गया था। उसके अलावा जैसा कि इस वक्त अगर हम हॉस्पिटल्स की बात करें तो इस वक्त गैस्ट्रो के हीट वेव के पेशेंट जो हैं वो रिपोर्ट हो रहे हैं। तो जिसकी वजह से खुसूसी तौर पर जो तिब्बी माहिरीन है, जब मेरी उनसे बात हुई थी तो उस हवाले से उनका यही कहना होता है कि इजाज कि अगर आपने घर से निकलना है तो कोशिश करें कि गैर जरूरी सफर से इज्तनाब करें। अगर बहुत जरूरी सफर के लिए निकलना है तो अपने चेहरे और मुंह को ढांप कर रखें और कोशिश करें कि जब ठंडा वक्त हो, जब धूप की शिद्दत ना हो तो सूरत घर से बाहर निकला जाए। तो इस वक्त जैसा कि बाइकर हजरात हैं जो अपने ऑफिस जाते हैं आजकल तो ठंडा वक्त मगरिब के बाद भी नहीं होता। जी बिल्कुल, आपकी बात इजाज़ ठीक है। बिल्कुल ठंडा वक्त तो नहीं होता, वैसे भी रात को भी गर्मी होती है, दिन को भी गर्मी होती है, जैसा कि एक अजीब सा माहौल बना हुआ है। लेकिन जैसा कि इस वक्त देखा जाए तो पूरी दुनिया में एक ग्लोबल वार्मिंग की सिचुएशन है और माहौलियाती तब्दीली जो है उसमें तेजी से इजाफा होता जा रहा है। तो आइंदा आने वाले सालों में भी बहुत बड़ी अलार्मिंग होगी। तो इस हवाले से हुकूमत को चाहिए, हुकूमत पंजाब को चाहिए कि जी मियाँ साहब, एक बड़ी तशवीशनाक से अभी आपने हॉस्पिटल्स का जिक्र किया कि वहाँ पे गैस्ट्रो के मरीज़ आ रहे हैं, कुछ अफवाहें गर्दिश कर रही हैं, ज़रा उसमें किस कदर हकीकत है इस पर रोशनी डालिएगा। कि कहा जा रहा है जो गर्मी से निमटने के लिए अल्लाह की तरफ से जो फल और फ्रूट्स पैदा किए गए हैं जैसे तरबूज है, खरबूजा है, जो पानी वाले फल हैं, सुना जा रहा है कि इसमें बहुत से केमिकल्स और इंजेक्शंस लगी हुई इन फसलों में, मकसद कुछ इस तरह की मिलावट की गई है। क्या इसमें कोई हकीकत है? क्योंकि काफ़ी लोग शिकायत कर रहे हैं कि इसको खाने से उनकी हालतें ख़राब हो रही हैं। जी बिल्कुल, इजाज़ आपकी बात बिल्कुल ठीक है। जैसा कि इस वक्त जो सूरत हाल दिखाई देती है, अगर हम देखें अपने किसानों की हालत देखें या अपनी फसलों की हालत देखें तो वहाँ पर केमिकल्स का इस्तेमाल बेदरेक किया जा रहा है
اور کھاد کا جو استعمال ہے وہ بھی کیمیکل ملی کھاد استعمال کی جا رہی ہے. تو اس طریقے سے آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. اور دیکھا جائے تو جیسے کہ اس وقت تربوز کی اگر ہم بات کریں، تربوز کا سیزن ہے اور فالسے کا سیزن ہے، اس کے علاوہ دیگر جو ایسی جو ہے خربوزہ ہے اس کا سیزن ہے. تو اس میں کافی زیادہ جو ہے وہ دیکھا جائے تو اس میں معاملات دیکھنے میں آتے ہیں. تربوز میں وہ کلر بھی مکس کیا جاتا ہے اور اس میں یہ بھی چیزیں سامنے آتی ہیں. لیکن جو کیونکہ گرمی کا شدت بہت زیادہ ہے، ہیٹ ویو بہت زیادہ، تو لوگ کا استعمال کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ ٹھنڈے مشروبات جیسے وہ شکر کا شربت ہے، ستو کا شربت ہے، وہ زیادہ سے زیادہ استعمال لوگ کرتے ہیں. تو گرمی کو ختم کرنے کے لیے ڈاکٹرز بھی یہی کہتے ہیں کہ آپ کوشش کریں کہ غذا کا استعمال، خاص طور پر اگر ہم پہ پانی پینا تو تھوڑا وقفہ دے کر پانی پئیں، آہستہ آہستہ پانی پئیں، اور کوشش کریں کہ غیر متوازن غذا کا استعمال بالکل چھوڑ دیں تاکہ آپ ڈائریا اسہال سے بچ سکیں. تو اس طرح کے کیسز بہت زیادہ کل ایمرجنسیز میں رپورٹ ہو رہے ہیں. لوگ جو ہے اپنی پیاس کی شدت کو مٹانے کے لیے ٹھنڈا یک پانی پیتے ہیں، اس کے علاوہ اور اس طرح کے اچھا بیوریجز میاں اور صاحب مشروبات عام طور استعمال پہ کرتے ہیں. میاں صاحب آپ کو بھی یاد ہوگا جب پہلے گرمیاں آتی تھی، اس طرح کی شدید گرمی تو خیر اتنی قیامت خیز گرمی تو نہیں پڑتی تھی، شدت ضرور ہوتی تھی لیکن ایسی نہیں ہوتی. لوگ نہروں کا، ٹیوب ویلز کا رخ کرتے تھے. آج کل کیا پوزیشن ہے؟ جی بالکل اعجاز، ظاہر ہے جو ایک عام آدمی ہے، ایک غریب آدمی، اس کے لیے وہ بہترین تفریح ہوتی ہے اس طرح کے موسم میں. تو اس وقت اگر دیکھا جائے تو نہروں کی اگر ہم بات کریں، کینال کی، لاہور کے کینال کی بات کریں تو اس وقت بہت زیادہ رش دیکھنے میں آتا ہے. صبح بھی رش ہوتا ہے، شام میں بھی رش ہوتا ہے. بچے بوڑھے فیملیز وہاں پر جاتے ہیں، باقاعدہ سے انہوں نے پکنک اسپاٹ بنایا ہوا ہے، باقاعدہ سے وہ فیملیز وہاں پر جاتی ہیں اور وہاں پر اپنے کھانے پینے کا سامان لے جاتی ہیں. کیونکہ جیسا کہ جو صورتحال ہے، جس طرح کی گرمی چل رہی ہے، تو اس حوالے سے بہت ساری ایسی فیملیز ہیں جو خصوصی طور پر جن کے گاؤں سائڈ پہ ان کے ٹویلز ہیں، ان کی جو انہوں نے ڈیرے بنائے ہوئے وہاں کو پہنچے اور باقاعدہ سے اپنی فیملیز کے ساتھ وہاں پر بھرپور طریقے سے گرمی کی شدت کو کم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو جیسا کہ لاہور میں بھی کینال ہے تو کینال میں بھی کافی زیادہ رش دیکھنے میں آتا ہے. اور خاص طور پر دیکھا جائے تو بہت ساری فیملی اور بہت سارے بچے جوان جو ہیں وہ اس پر دیکھے تو اس وقت نہر پر ہوتے ہیں اور اپنی گرمی کی شدت کو کم کرنے کی کوشش کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. لیکن جہاں دیکھا جائے تو جو صورتحال ہے، یہ گرمی کی شدت میں کمی تو واقعہ نہیں ہو رہی. لیکن یہ 27 مئی تک جو پی ڈی ایم اے کی جانب سے ایک ہیٹ ویو کا عندیہ دیا گیا تھا، مراسلہ جاری کیا گیا تھا. محکمہ موسمیات بھی یہی کہتا ہے کہ یہ جو ہے 27 مئی تک جو ہے یہ گرمی کی شدت میں اضافہ رہے گا اور ہو سکتا ہے اس سے آگے مزید ہیٹ ویو چلی جائے. تو صورتحال یہی ہے، حکومت کو چاہیے جو اس وقت وزیر اعلیٰ پنجاب ہے مریم نواز شریف، انہوں نے بھی خصوصی طور پر اس حوالے سے مختلف اجلاس کا انعقاد کیا، جس میں خصوصی طور پر تمام محکمہ جات جیسے کمشنر لاہور ہے، ڈی سی لاہور ہے، اس کے علاوہ دیگر جو محکمہ جات ہیں ان کو خصوصی طور پر ہدایات جاری کی ہیں اور خاص طور پر ہاسپٹل کے عملہ کو بھی خصوصی طور پر ہدایات کی گئی. اور خاص طور پر جو ہیٹ ویوز سے متاثرہ لوگ ہوتے ہیں تو اس کی میڈیسن بھی وافر مقدار میں اس وقت تمام ہاسپٹل کے اندر موجود ہیں. تو سارے معاملات کو دیکھتے ہوئے حکومت بھی اپنی کوشش کر رہی ہے، لیکن ساتھ ساتھ دوسری جانب جو ہے شہریوں کو بھی احتیاط کا دامن اپنی طرف سے احتیاط کرنی ہوگی. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. گرمی کی شدت اپنی جگہ، حکومت کوشش کر رہی ہے لوگوں کی سیفٹی کے لیے کہ ان کو ایسی کسی صورتحال کا سامنا نہ کرنا پڑے. تاہم عوام کو بھی زیادہ تر اپنی حفاظت کے لیے اقدامات کرنے چاہیے. بہت شکریہ آپ کا میاں عامر جمیل، آپ نے ہمیں بہت تفصیلی اپڈیٹ کیا.